बات अशफाक अब्बासी के साथ। नाज़रीन, पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज़ साहिबा ने जब से वज़ारत आला का मनसब संभाला है, जिस तेज़ी से उन्होंने इस मनसब पर बैठ कर काम शुरू किए हैं वो काबिल तहसीन भी हैं और वो पंजाब के आवाम के लिए खुशाइन भी हैं, क्योंकि इन्होंने 2 महीने के अंदर अंदर जितने प्रोजेक्ट मंसूबे दिए वो एक तारीख का हिस्सा बन चुके हैं। क्योंकि इससे पहले जितने भी वज़ीर आला आए उन्होंने पहले 3 महीने जो इक़्तिदार के होते हैं उन्होंने इंजॉय करते हैं और उसके बाद फिर वो आस्ते आस्ते काम शुरू करते हैं। लेकिन मरियम नवाज़ ने आते ही वो काम शुरू किए, वो प्रोजेक्ट शुरू किए जो शायद पंजाब में इससे पहले नहीं आए। तो जिस तरह उन्होंने काम तेज़ी से शुरू किया उसी तरह जो मुखालफीन हैं, जो सियासी गिद्ध हैं, जो सियासी नायल लोग हैं, उनके पेट में मरोड़ पड़ना शुरू हो गए कि उन्हें ये सोचना पड़ गया कि ये एक नातजुर्बेकार औरत जो है वो वज़ारत आला के मनसब पर बैठ के जिस तेज़ी से काम कर रही हैं तो इनका मुकाबला कैसे किया जाए। तो उन्होंने तनकीद शुरू कर दी और उन्होंने मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे उनके ख़िलाफ़ प्रोपगंडे शुरू कर दिए। लेकिन मरियम नवाज़ ने इन प्रोपगंडों का जवाब बड़ी अपनी मुस्कुराहट से, अपने मुस्बत अंदाज से दिया और उन्होंने कहा आप तनकीद कीजिए, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं आवाम की, पंजाब के आवाम के लिए काम करूँगी, पंजाब के आवाम की खुशहाली के लिए, तरक्की के लिए काम करूँगी। इसी जो मंसूबे दिए इसमें एक मंसूबा था तलबा और तलबात के लिए ई बाइक देने का, जो मरियम नवाज़ साहिबा ने शुरू किया और वो अभी मंसूबा शुरू ही हुआ था और अखबारों में इश्तिहार वगैरह दिए कि जी वो फॉर्म वगैरह फिल करके आप जमा करवाएं। तो वो आसान अक़सात पे तलबा और तलबात को दिए जा रहे थे। तो कोई 2-3 दिन पहले लाहौर हाई कोर्ट के एक जज शाहिद करीम साहब ने, मोहतरम मुअज़्ज़ज़ जज, उन्होंने एक और किसी और केस में हायरिंग के दौरान ही इस ई बाइक का जो मंसूबा था उसको ये कहते हुए मुअत्तल कर दिया, स्टे दे दिया कि ये जो बाइक दिया जाएगा इस पर तो एक तो ये वन व्हीलिंग करेंगे, तो स्टूडेंट हैं वो वन व्हीलिंग करेंगे। दूसरी बात ये है कि ये लड़कियों के कॉलेजेस और स्कूलों में जाएंगे इस बाइक में। अब मुअज़्ज़ज़ जो जज हैं उनके इस बात पे हमें लोग हंस भी रहे हैं और रो भी रहे हैं। यानी कि वो जो ई बाइक है, पहली तो ये बात है उस पर वन व्हीलिंग हो ही नहीं सकती। अभी जज साहब पता नहीं अभी किसके कहने पे या किसके एजेंडे पे हैं, लेकिन उन्होंने ये बात करके ख़ुद अपना ही तमस्खर उड़ाया। उसके बाद उन्होंने कहा कि जी ये लड़कियों के कॉलेजों में जाएंगे। इससे पहले जज साहब कोई भी नहीं गया, सारे जाते हैं। आप जाके देखें ख़वातीन के कॉलेजेस में, लड़कियों के कॉलेजेस के सामने वहाँ बाइक तो क्या, वहाँ बड़ी बड़ी गाड़ियाँ आती हैं, बड़ी बड़ी महंगी लक्सरी गाड़ियाँ आगे खड़ी हो जाती हैं। तो ये आपका कहना कि जी ये इसमें जाएंगे, इससे पहले कोई मोटरसाइकिल वाले वहाँ नहीं जाते। अच्छी भली स्कीम थी, वो आपने मुअत्तल कर दी, उसको स्टे दे दिया। तो इसी तरह जो है ना, एक पहले भी लाहौर हाई कोर्ट ने एक ओरिएंट ट्रेन का मंसूबा, जब शहबाज शरीफ वज़ीर आला थे उस वक़्त भी इन्होंने उसका स्टे दिया था और 1.5-2 साल वो मंसूबा रुका रहा। तो वो बन तो गई 1.5-2 साल बाद भी, लेकिन उसकी लागत ज़्यादा आई। यानी जो चीज़ पहले 1000 रुपये की थी वो 10,000 की लागत आई। तो ये किसका नुकसान है? ये अवाम का नुकसान है, मुल्क का नुकसान है। तो जो स्टे देने वाले हैं ना उनको शर्मिंदगी हुई। अब शाहिद करीम साहब मुअज़्ज़ज़ जज हैं, मैं बड़ा ही हमारे लिए एहतराम है जजेस साहिबान का, लेकिन उनको इस तरह के फ़ैसले करने से पहले सोचना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं। तो देखिए ना, मेरी जज साहब जो हैं इससे पहले यहाँ इस बुज़दार साहब थे, वो काम नहीं करते थे, निकम्मे वज़ीर आला थे, उन पर तो इन्होंने कोई नोटिस नहीं लिया। मतलब बार बार आईजी तब्दील हुए, बार बार सेक्रेटरी तब्दील हुए, बार बार
مطلب بیوروکریسی تبدیل ہوتی رہی، تبادلے ہوتے رہے، پیسے دے کے ہوتے رہے، اس وقت کسی جج نے سب جب خاموش تماشائی بنے رہے، اس وقت کسی نے نوٹس نہیں لیا۔ اب جب یہ صوبے میں کام ہو رہا ہے اور مریم نواز صاحبہ کام تیزی سے کر رہی ہیں تو پیٹ میں مرور پڑے ہوئے ہیں جو ہے نا، نہ مریم نواز صاحبہ کو فرق پڑے گا نہ آپ کو فرق پڑے گا۔ اگر فرق پڑے گا تو عوام کو پڑے گا، طلبہ اور طالبات کو پڑے گا، اور تکلیف پریشانی ان کو ہوگی۔ مریم نواز صاحبہ ایک واحد وزیر اعلیٰ ہیں جو اس ملک میں اس صوبے میں کام کری، یعنی پاکستان میں جتنے صوبے ہیں اس میں ایک پنجاب کا صوبہ ہے جہاں کام ہو رہا ہے، باقی آپ صوبے دیکھ لیں وہاں کیا کام ہو رہا ہے۔ بلوچستان میں دیکھیں قتل و غارت، تکلیف پریشانی، کوئی قتل ہو رہے ہیں، آئے دن غوا ہو رہے ہیں کچھ نہ کچھ۔ اسی طرح KPK میں دیکھ لیں، وہاں پر وہ عمران خان کی رہائی کے لیے تحریک چلا رہے ہیں، وہ اسلام آباد چڑھائی کی بات کر رہے ہیں، باقی عوام کے لیے ان کا کوئی کام منصوبہ نہیں ہے۔ بس ابھی وہ گورنر جو KPK ان کے ساتھ ان کی لڑائی چل رہی ہے، تو وہاں وہ مطلب ہاتھا پائی اور لڑائی جھگڑے کے چکروں میں صوبے میں جو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں۔ اور اسی طرح سندھ میں کچھ کام ہو رہا ہے، کچھ کام پینڈنگ ہے، لیکن زیادہ جو کام ہو رہا ہے وہ پنجاب میں ہو رہا ہے۔ جو پنجاب میں جو کام ہو رہا ہے وہ کسی صوبے میں نہیں ہو رہا۔ تو یہاں بھی اگر آپ رکاوٹیں ڈالیں گے تو کس طرح حکومت کام کرے گی، کس طرح لوگوں کے کام ہوں گے۔ کل کو انہوں نے مریم صاحبہ نے ایک لیپ ٹاپ اسکیم کا اعلان کیا ہوا ہے، وہ انہوں نے کہ بھئی ہم لیپ ٹاپ دیں گے، تو کل کوئی جج صاحب اٹھیں گے اور وہ کہیں گے جی لیپ ٹاپ نہ دیں، کیونکہ لیپ ٹاپ میں طلبات نے گندی فلمیں دیکھنی ہیں، گانے دیکھنے، انہوں نے ڈرامے دیکھنے، لہذا لیپ ٹاپ اسکیم کو اسٹے دے۔ یہ تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں، یعنی آسان سا کام ہے نا۔ تو یہ اپنے فیصلوں کا آپ خود ہی مذاق بنانا، اور عدلیہ کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ عدلیہ کو چاہیے اپنے کام نمٹائے، سستا انصاف لوگوں کو فراہم کرے، عام آدمی کو سستا انصاف ملنا چاہیے، لیکن وہ کام نہیں ہوتا۔ سائلین عدالتوں کے آگے لائنوں پہ لگے ہوئے ہیں، ان کی صبح 7 بجے وہ جاتے ہیں اور 2 بجے 3 بجے ان کی واپسی ہوتی ہے، لیکن ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، صرف تاریخ اور تاریخ اور تاریخ۔ تو یعنی ہزاروں لوگ روزانہ کچہریوں میں در بدر ہوتے ہیں، دھکے کھاتے ہیں، کوئی ان کے فیصلے نہیں ہو پاتے۔ کچھ وکلا کی نااہلی ہے اور کچھ عدالتوں کی ججز کی جو ہے نا وہ سستی ہے کہ یہ اتنے پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں۔ اس پر توجہ دینی چاہیے، اپنے اپنے ڈومین میں رہ کے کام کرنا چاہیے۔ کوئی مریم نواز صاحبہ نے جو ای بائک کا سلسلہ شروع کیا، یہ کوئی غیر قانونی کام تو ہے نہیں، تو اس میں آپ نے اسٹے دے دیا۔ تو میری استدعا ہے، میں آپ سے بڑے احترام کے ساتھ کہ اس اسٹے کو آپ واپس لیں، ختم کریں، تاکہ ان کو یہ بائک ملیں اور وہ اپنے کام کریں۔ یہ اگر حکومت کچھ دے رہی ہے عوام کو تو دینے دیں، بلا سود دیا جا رہا ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے حکومت کے لیے کہ حکومت دے رہی ہے، اور عوام کو بھی جو بچے ہیں وہ طلبہ و طالبات ہیں جو بیچارے نہیں لے سکتے، اگر انہیں مل جائے تو اس سے بڑی اور کیا بات ہے۔ تو میری اتنی آپ سے استدعا ہے معزز شاہد کریم صاحب، اگر آپ یہ اسٹے جو ہے یہ واپس لے لیں تو آپ کا بہت احسان ہوگا طلبہ و طالبات، پنجاب کے طلبہ و طالبات پر۔ بہت مہربانی، شکریہ۔ ناظرین، میرا یوٹیوب چینل صاحبان نیوز، اسے شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، اگر کوئی سوال ہو تو مجھ سے ضرور کیجیے۔